बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बहुत दिनों बाद आपके सामने हाजिर हूँ और आज जिस टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ, यकीनन ये बहुत बड़ी बात है और एज अ पाकिस्तानी हम आज इसके ऊपर फख्र कर रहे हैं कि आज ये दिन पाकिस्तान को भी देखने को मिला है, क्योंकि अमन की खित्ते में अमन की जो तलाश थी और अब पाकिस्तान ने जो खामोश डिप्लोमेसी की, खामोश जो सफारतकारी की, वो आज कामयाब हुए हैं। और इसी वजह से पाकिस्तान तो मरकज़ निगाह है ही, लेकिन इस्लामाबाद, जिसे इस्लामाबाद एकॉर्ड कहा जा रहा है, हर एक की नज़र, पूरी दुनिया की नज़र इस वक्त इस्लामाबाद के ऊपर मरकूज है कि ये जो थर्ड वर्ल्ड वॉर कहा जा रहा था कि वो अब किस तरफ, जो ऊंट कहा जाता है कि करवट किस तरह बैठेगी, तो ये तमाम तर मुज़ाकरात जो है वो आइंदा कुछ दिन पाकिस्तान में होंगे। तमाम तर तैयारियां पाकिस्तान इसकी कर रहा है और गुज़िश्ता रोज से हम देख रहे हैं कि भरपूर तैयारियां की जा रही हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं डी चौक के ऊपर और इसको रेड जोन, और जो तमाम इलाका है ये इसको रेड जोन डिक्लेयर किया गया है और रात से ये तमाम इलाके जो है वो बंद किए गए हैं। और इस्लामाबाद को क्योंकि जो छुट्टी है वो भी दी गई है कि इस्लामाबाद में सरकारी छुट्टी जो है वो होगी। और इसके साथ साथ जो आप अगर पिंडी की बात करें, अगर आप पिंडी की बात करें तो पिंडी में भी जो है वो कुछ स्कूलों को और इनको छुट्टियां भी दी गई हैं, क्योंकि ये एक बड़ा दिन है, पाकिस्तान के लिए बड़ा दिन है। कैमरामैन मेरे साथ हैं आमिर भाई। आमिर भाई से मैं कहूंगी कि आपको जरा ये व्यू दिखाएं कि यहाँ पे आपको रेंजर्स, इस्लामाबाद पुलिस और आपको ये रोड जो है वो बंद नजर आएंगे। इस तरफ ये कंटेनर्स जो लगे हुए हैं, इन कंटेनर्स के अगर उस तरफ की हम बात करें तो वहां पे आपको शहर दस्तूर में दफ्तर खारजा, पार्लियामेंट हाउस, इसके साथ साथ पीएम ऑफिस और ये तमाम जो है इन कंटेनर्स के उस साइड जो है वो आपको मिलेगा, जो कि इंतहाई अहम है। सिक्योरिटी वफूद जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है और आज रात इंतहाई इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज रात ईरानी वफ्द पाकिस्तान पहुंचेगा। अमरीकी जो वफ्द है वो पाकिस्तान पहुंचेगा, जिनकी क़यादत जेडी वेंस कर रहे हैं और उनके साथ साथ विटकोफ जो है वो भी मौजूद होंगे। अच्छा, ये दो तमाम तर चीज़ें हो रही हैं कि किस तरह से पाकिस्तान अब इतना उभर के सामने आया, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और बहैसियत सहाफ़ी हम जब कहीं जा भी रहे होते हैं या कहीं पे भी दोस्तों में या किसी भी में बैठते हैं तो सवाल ये किया जाता है कि आप बताएं कि पाकिस्तान किस तरह से इतना उभर के सामने आया। तो पाकिस्तान के लिए ये जो सफारती सतह पर बड़ी ये कामयाबी थी, ये उस वक्त की थी जब पाकिस्तान ने मार्के हक में इंडिया को वो शिकस्त दी, जो कि उसके बाद आपने देखा कि इंडिया सफारती सतह पर तो बिल्कुल ही बहुत पीछे चला गया और पाकिस्तान उस वक्त उभर के सामने आया, जिसके बाद पूरी दुनिया का एक एतमाद जो था वो पाकिस्तान के ऊपर हुआ। ईरान का ऑलरेडी पाकिस्तान के ऊपर एतमाद था, तेहरान का जिस तरीके से था, लेकिन जिस तरीके से अमेरिका का एतमाद फिर पाकिस्तान के ऊपर हुआ, तो वो मुज़ाकरात अब पाकिस्तान में होने जा रहे हैं। क्योंकि बीच में आपने देखा था जब ये वॉर शुरू हुआ था उस वक्त मुज़ाकरात हो रहे थे ओमान के अंदर, और वो मुज़ाकरात हुए थे, टेबल से उठे थे और उसके अगले ही कुछ घंटों बाद ईरान के ऊपर हमला कर दिया गया था। हफ्ते का दिन था, आपको याद होगा। तो ये तमाम तर चीज़ें अब ओमान ने इसके बीच में नहीं आना था। लेकिन अगर अब बात ये हो रही है कि जो चाइना भी है, लेकिन चाइना क्योंकि बैक पे है, बैक चैनल है चाइना, लेकिन जो फ्रंट पे नाम है वो है पाकिस्तान का, वो है इस्लामाबाद का। इस वजह से आप तमाम सुन भी रहे होंगे कि इस्लामाबाद एकॉर्ड। तो ये चीज़ सूरत हाल इस वक्त ये है कि पाकिस्तान की सफारती सतह पर एक बड़ी कामयाबी है। अच्छा, मुज़ाकरात के हवाले से बात ये भी करें कि ईरान की जानिब से 10 पॉइंट्स रखे गए हैं और अमेरिका की जानिब से 15 नुकात रखे गए हैं। अब बहुत सारे सवालात अब ये भी आ रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज़ से वायलेशन जो है वो हो रही है सीज़ फायर की, और अब ईरान की जानिब से भी बहुत सारी अब ये फिर खबरें गर्दिश कर रही थी कि जो मुमकिन तौर पर ईरान की जानिब से जो है इस मुज़ाकरात में आने के लिए मना कर दिया गया है कि वो नहीं आएंगे क्योंकि वायलेशन हो रही है। ईरान ने जो 10 पॉइंट्स दिए हैं, उन पॉइंट्स में जो उनके फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स पे अगर देखें तो उन्होंने लबनान का जिक्र किया है। और पीएम ने जब हमारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जब ट्वीट किया तो उस वक्त में भी उनके ट्वीट में ये वाज़ह तौर पर लिखा गया था कि लबनान के ऊपर भी
کہ یہ سیز فائر کا جو معاہدہ ایک ہونے جا رہا ہوا ہے جو کہ 2 ہفتے کے لیے ہے، تو اس میں لبنان کے اوپر بھی کسی قسم کی کوئی جو حملہ ہے وہ نہیں کیا جائے گا، یہ اس میں واضح طور پر لکھا گیا تھا، جس کی وجہ سے پھر ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز وزیر اعظم نے ایک مرتبہ پھر ٹویٹ کیا اور اس میں انہوں نے یہ ایک اپیل کی کہ تمام جو فریقین ہیں وہ اس چیز کو خاص طور پر خیال رکھیں اس چیز کا کہ کسی بھی قسم کی کوئی وائلیشن جو ہے وہ نہ ہو۔ اب اس تمام تر تناظر میں کیوں یہ وائلیشن ہو رہے ہیں، یہ سب سے اہم ہے کہ کیوں ہو رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ بالکل بھی یہ نہیں چاہتا ہے کہ اس کی بقا کو ایک خطرہ ہو۔ اب اگر 2 ہفتے ہو رہے ہیں اور جس طریقے سے ایران کے ان پوائنٹس کے اوپر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے ان کے اوپر بات ہو سکتی ہے، مطلب اگر بات ہو سکتی ہے کہ آپ کے اوپر سے جو سینکشنز ہے وہ اٹھائے جاتے ہیں، آپ کو جو پابندیاں جتنی آپ کے اوپر لگائی گئی تھیں، جس کے باوجود آج ایران نے جو امریکہ اور اسرائیل کو جو اصل ان کا وہ چہرہ تھا وہ دکھایا پوری دنیا کو، تو اس کے باوجود اگر یہ تمام تر پابندیاں ان کے اوپر سے ہٹائی جاتی ہیں تو وہ پھر ان کی جو پاور ہے وہ مزید اسٹرانگ ہوگی اور اسرائیل کی بقا کو خطرہ جو ہے وہ ہو جائے گا، تو جس کی وجہ سے یہ جو وائلیشن ہے وہ ہو رہی ہیں، ہمیں مختلف جگہوں پہ وائلیشن نظر آ رہی ہیں، جس کی بات پاکستان جو ہے وزیر اعظم جو ہے وہ بار بار ریٹریٹ کر رہے ہیں کہ جی وائلیشن جو ہے وہ نہیں کی جائے اس کی۔ تو ساتھ عامر بھائی مجھے کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کا جو ویدر ہے وہ بھی دیکھیں، تو اسلام آباد کا ویدر بھی آج اتنا ہی خوبصورت ہو چکا ہے جتنا اس دفعہ پاکستان کا ابھی ہم نظر آ رہے ہیں کہ پاکستانیوں کے لیے جو خوشی ہے کہ پاکستان اب ہسٹری کا ایک حصہ بن رہا ہے، اور اب ہسٹری میں یہ جو جیو پولیٹیکل اسٹرکچر جو چینج ہوا ہے تو اس میں یہ بات کیا جائے گا کہ اسلام آباد ایکٹ جو ہے وہ کیا تھا اور کس طریقے سے تیسری جو عالمی جنگ تھی اس کو رکوانے میں پاکستان کا ایک کردار تھا۔ تو اسی طرح سے اسلام آباد کیونکہ شہر بے مثال سے کہا جاتا ہے، یہ بھی آج خوبصورت بھی ہوا ہے اور اپنے تمام مہمانوں کو ویلکم کرنے کے لیے اسلام آباد آج جو ہے وہ اتنا خوبصورت ہوا ہے۔ تو یہ جو اب مذاکرات کی اب جو ہونے جا رہے ہیں اسلام آباد میں، انڈیا کا تو آپ نے دیکھا ہے کہ چیخیں نکل چکی ہیں، اس کی تو بات نہ کریں، لیکن اسرائیل اس وقت جو آپ یوں سمجھ لے کہ بھنگ ڈالنے کی ایک کوشش کر رہا ہے، کیونکہ بہت سارے تجزیہ کار اب جو ہم بھی پڑھ رہے ہیں تو اس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ جس طریقے سے ٹرمپ دھمکیاں دے رہے تھے اور ان دھمکیوں میں جس طریقے سے یہ جو لاسٹ والے تھے، کیونکہ 3 ایسی دھمکیاں دی تھی، 3 ایسے ڈیڈ لائنز امریکہ کی جانب سے دیے گئے تھے ایران کو کہ ان کو تھا کہ جی خوف ہوگا، ڈر ہوگا اور ایران جو ہے وہ بیک آف ہو جائے گا، پیچھے ہٹ جائے گا، لیکن کیونکہ ایران پیچھے نہیں ہٹا اور ایران میں بھی جس طریقے سے پاکستان اور انڈیا کے جنگ کے دوران ہمیں میمز کا ایک وہ برمار نظر آیا تھا، تو ہمیں وہ ایران کی طرف سے بھی اور ایون کہ ایرانین ایمبیسیز جو تھے مختلف میں جیسے زمبابوے میں اور جس طریقے سے مختلف اس میں ایمبیسیز تھے، انہوں نے صدر ٹرمپ کے جو ٹویٹس تھے ان کا ایک مزاحیہ خیز جس طریقے سے انہوں نے جواب دیا، جس طریقے سے انہوں نے جب گالم گلوچ کے ساتھ گالیوں کے ساتھ یہ کہا کہ آپ اسٹریٹ آف ہارموز کو کھول دیں، تو ایران کی جانب سے کہا گیا کہ سوری وی لوسٹ دی کیز، تو اس طریقے سے جس طرح سے ایران نے رسپانس کیا ان ڈیڈ لائنز کا، ان دھمکیوں کا، تو پھر یہ ٹرمپ کے لیے بہت سارے جو اینالسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کے لیے اپنی جو یوں سمجھ لے کہ اس جنگ سے خود کو نکالنے کے لیے جو ایگزٹ راستہ تھا وہ پھر آپ کے پاس بچتا تھا کہ آپ اسلام آباد کے ذریعے کے مذاکرات جو ہے وہ کریں اور آمادگی جو ہے وہ اس کے اوپر ظاہر کریں۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے ابھی تک کی، مزید بھی اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔